जिस जगह ये दुआ सुनी जाती है उस जगह अल्लाह अपनी रहमतों के दरवाजे खोल देता है और उस जगह अल्लाह अपनी रहमतें बरसाना शुरू कर देता है। जो हमारे भाई या हमारी इस्लामी रिश्ते की माँ और बहनें अगर हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो हजरात इस दुआ को पूरा मुकम्मल जरूर देखें, क्योंकि बीच में अधूरा सुनने से पूरा फायदा नहीं मिल पाता है। ये इतनी पावरफुल दुआ है, इसको सुनने के बाद आपके तमाम मसले हल हो जाएंगे, आपकी जिंदगी में एक नई बहार आने लगेगी, आपकी किस्मत ऐसे चमक जाएगी जैसे आसमान पर सितारा चमकता है। ये दुआ इतनी पावरफुल दुआ है, इसको सुनने के बाद आपके तमाम मसले हल हो जाएंगे। तो हमारे लाने का मकसद सिर्फ यही रहता है, जो हमारे भाई परेशान हाल रहते हैं कि जिनके कारोबार नहीं चल पाते, दुकान और मकान में बरकतें नहीं हो पाती, या दुश्मन उनका पीछा नहीं छोड़ पाता, तो आप इस चीज से भी बेफिक्र हो जाएं, क्योंकि इस दुआ को सुनने के बाद आपके तमाम मसले हल हो जाएंगे। अगर आपके घर में कोई बीमार है या किसी ने आपके घर में करा दिया है जादू टोने का, तो आप इस चीज से भी बेफिक्र हो जाएं, क्योंकि कुरान मजीद की ये वो सूरत है, कुरान मजीद की ये वो दुआ है कि जिसको सुनने के बाद जमीनी और आसमानी बलाएं अल्लाह के हुक्म से खत्म हो जाती हैं। तो आइए हजरात इस दुआ के तरफ चलते हैं। इस दुआ को मुकम्मल जरूर सुनना और अपने दोस्तों में भी शेयर जरूर करना। आइए हजरात दुआ की तरफ चलते हैं, कमेंट में आमीन जरूर लिखना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इज़ा समिअू मा उनज़िला इला रसूल तरा अयुनहुम तफीदु मिनद-दम'i मिम्मा अरफू मिनल हक़ यक़ूलून रब्बना आमन्ना फक्तुबना मअश-शाहिदीन वमा लना ला नु'मिनु बिल्लाहि वमा जाअना मिनल हक़्क़ि व नतमअु अन युदखिलना रब्बुना मअल क़ौमिस-सालिहीन फ़असाबहुम अल्लाहु बिमा क़ालू जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा व ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन वल्लज़ीन कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम व ला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन व कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबन वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़्वी फी अयमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल अयमान फकफ़ारतुहु इत्'आमु 'अशरति मसाकीन मिन अवसति मा तुत'इमून अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रक़बह फमन लम यजिद फसियामु सलासति अय्याम ज़ालिका कफ़ारतु अयमानिकुम इज़ा हलफ़्तुम वहफ़ज़ू अयमानकुम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तशकुरून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल
الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مسكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوي عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا قليلا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا
इन्ना इज़न लमिनल आज़िमीन। ज़ालिका अदना अन यअतू बिश्शहादति अला वजहिहा औ यख़ाफू औ तुरद्द ईमानुम बअद ईमानिहिम वत्तक़ुल्लाह वस्मअू वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। यौम यजमउल्लाहु रुसुल फ़यक़ूलु माज़ा उजिबतुम क़ालू ला इल्म लना इन्नका अंत अल्लामुल ग़ुयूब। इज़ क़ालल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अज़कुर निअमती अलैका व अला वालिदतिक इज़ अय्यदतुका बिरूहिल क़ुदुस तुकल्लिमुन नास फिल महदि व कहलन व मिनस सालिहीन तुकल्लिमुन नास फिल महदि व कहला व इज़ अल्लमतुकल किताब वल हिकमत वत तौरात वल इंजील व इज़ तख़लुक़ु मिनत तीन कहियति तैर बिइज़नी फ़तंफुख़ु फ़ीहा फ़तकूनु तैरन बिइज़नी व तुबरिउल अकमह वल अबरस बिइज़नी व इज़ तुख़रिजुल मौता बिइज़नी व इज़ कफ़फ़्तु बनी इस्राईल अन्का इज़ जि'तहुम बिलबय्यिनात फ़क़ाल الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين। وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون। إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.